सिंध असम्बली के मेंबरान की तनख्वाहें बढ़ेंगी, मुतालबा मंजूर। गवर्नर सेक्रेटरीट के बजट के मुतालिक मुतालबात ज़र भी मंजूर। MQM ने 1200 से ज़ायद कटौती की तहरीक जमा करवाई। MQM की वज़ीर आला हाउस के बजट में कटौती की तहरीक मुस्तरद। सिंध में तमाम सरकारी इदारों को सोलराइज करने की तैयारी। वज़ीर आला सिंध ने वज़ीर तवानाई को सरकारी इदारों को सोलराइज करने की हिदायत कर दी। वज़ीर आला सिंध की हेस्को, सेप्को और के इलेक्ट्रिक के सरकारी इदारों के बकायाजात बिल्स अगस्त में अदा करने का हुक्म। बिल अदा न करने पर सरकारी रिहायशी इमारतों की बिजली काटने की हिदायत। सरकारी इमारतों को सोलराइज करने से बिजली बिल्स में कमी आ जाएगी। नए माली साल में सोलराइजेशन के काम को तेज करेंगे। रोजाना 16 घंटे बिजली की लोड शेडिंग। जमात इस्लामी की बिला तातुल बिजली की फ्राहमी के लिए अदालत में दरख्वास्त। सिंध हाई कोर्ट ने हीट वेव में शहरियों को महफूज रखने के मुतालिक के इलेक्ट्रिक से प्लान तलब कर लिया। फ्रीकैन को 15 जुलाई के लिए नोटिस जारी कर दिए कि इलेक्ट्रिक को बिलखुसूस हीट वेव में बिला तातुल बिजली फ्राहम करने की हिदायत की जाए। तकनीकी खराबी को फौरी दूर करने का हुक्म दिया जाए। जमात इस्लामी की इस्तदा। अपोजिशन लीडर की क़यादत में अरकान सिंध असम्बली का एहतजाज के इलेक्ट्रिक मुर्दाबाद, पानी दो बिजली दो के नारे। अली खुर्शीदी का कहना था कि गर्मियों में गैस लोड शेडिंग, बिजली के साथ पानी का भी बहरान। कराची के शहरी दोहरे अजाब में मुब्तला हैं। K4 में तो विफाक का बहाना। हब केनाल का मंसूबा क्यों मुकम्मल नहीं हुआ? के इलेक्ट्रिक कातिल इलेक्ट्रिक। CEO को जेल में डालें। दीगर कंपनियों को भी बिजली की तकसीम का ठेका देकर मुकाबले का रुझान पैदा करें। अपोजिशन लीडर का कराची में टैंकर माफिया को लगाम देने का मुतालबा। बढ़ती लोड शेडिंग के खिलाफ सियासी जमातें सरापा एहतजाज। PTI का गजरी रोड पर के इलेक्ट्रिक के खिलाफ एहतजाज। खुरम शेर जमान, जमाल सदीकी समेत अहम रहनुमाओं की शिरकत। खवातीन समेत कारकुनों की बड़ी तादाद में शिरकत। TLP का भी मुख्तलिफ इलाकों में एहतजाज। अमीर कराची की सरपरस्ती में कोरंगी संघर्षोरंगी पर मरकजी मुजाहरा। ओवर बिलिंग, जुल्म के निज़ाम को हम नहीं मानते के नारे। इंतहाई खतरनाक इमारतों को खाली कराने से मुतालिक बड़ा फैसला। कमिश्नर कराची का मखदूश इमारतों को फौरी खाली करवाने का हुक्म। डिप्टी कमिश्नर जुनूबी का अगले हफ्ते से ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान। जिला जुनूबी में इंतहाई मखदूश इमारतों की तादाद 114 है। रिहायशियों को नोटिस जारी कर दिए गए। अगले हफ्ते से कार्रवाइयों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। कराची में आज भी बादल जमकर बरसेंगे। मुतला जुज़वी अब्र आलूद, मौसम खुशगवार। लो प्रेशर के सबब कल के मुकाबले आज ज्यादा बारिश का इम्कान। शाम में समंदरी हवाएं बहाल होने की तवक्को। दर्जा हरारत 38 डिग्री को छू गया। शमाल मशरिक सिंध से 7 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलने लगी। कराची में ट्रैफिक हादसात में इजाफा। बेनज़ीर भुट्टो ट्रॉमा सेंटर में रोजाना 500 केसेस रिपोर्ट होने लगे। ज्यादातर ट्रैफिक हादसात में जख्मी शामिल। डॉक्टर साबिर मेमन का कहना है कि ट्रॉमा सेंटर में 500 बेड्स और 19 ऑपरेशन थिएटर्स, 3 CT स्कैन, 2 एक्सरे और अल्ट्रासाउंड मशीनें मौजूद। कराची पुलिस चीफ ने ANPR कैमरों का इफ्तिताह कर दिया। CPK की जानिब से कोरंगी सनती एरिया थाने की हदूद में 64 कैमरे लगा दिए गए। कोरंगी कॉजवे पर भी कैमरे नस्ब। मीडिया से गुफ्तगू में पुलिस चीफ इमरान याकूब और चीफ CPK का कहना था कि कैमरों की मदद से डाकुओं को बआसानी पकड़ा जाएगा। अगर गाड़ी चोरी की होगी तो फौरी पता चल जाएगा। मजीद प्रोजेक्ट पाइपलाइन में है। पुलिस वर्दी पहनकर वारदातें करने वाला मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिम पुलिस की वर्दी पहनकर खवातीन से पर्स छीनता था। पुलिस ने CCTV से मुलजिम को गिरफ्तार किया। खातून से छीना पर्स, पुलिस वर्दी और कैप समेत पुलिस नंबर प्लेट लगी मोटरसाइकिल बरामद कर ली। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी से बोहरा जमात के 3 रुकनी वफ्द की मुलाकात। मुआशी कारोबारी सरगर्मियों में बोहरा जमात के किरदार समेत
دیگر اہمیت کے حامل امور پر تبادلہ خیال۔ کامران ٹیسوری نے کہا پاکستان آمد پر روحانی پیشوا کو ہر ممکن سہولیات فراہم کریں گے۔ 50,000 سے زائد افراد کی شہر میں آمد سے معاشی سرگرمیوں میں اضافہ ہوگا۔ روحانی پیشوا ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعائیں بھی کریں گے۔ مومن آباد ٹاؤن نے مالی سال 2024-25 کا ٹیکس فری بجٹ پیش کر دیا۔ 1,64 کروڑ 9 لاکھ کا بجٹ ٹاؤن چیئرمین ملک عارف ایوان نے پیش کیا۔ ترقیاتی مد میں 41 کروڑ 57 لاکھ روپے رکھے گئے۔ بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہیں لگایا گیا۔ صحت، تعلیم اور پارک اور پلے گراؤنڈز کی بحالی کو ترجیح دی گئی۔ آج میں نے مومن آباد کا دوسرا بجٹ یونانیمسلی ہمارا پاس ہو گیا ہے جو 1640.9 ملین کا ہے۔ اچھا، لائبلٹیز کی آپ نے بات کی، لائبلٹیز تو مومن آباد پہ ہیں ہمارے پاس، جس کے لیے متعدد بار میں نے سندھ گورنمنٹ کو لکھے ہیں لیٹر۔ اس دفعہ میں سندھ گورنمنٹ نے ہماری ACS صاحب نے، منسٹر صاحب نے بھی کل تقریر کی تھی، اس نے بتایا ہے کہ ہماری OZT میں کچھ شیئر بڑھا رہے ہیں وہ۔ جب ہماری OZT میں کچھ شیئر بڑھے گا تو ڈیولپمنٹ سائٹ پہ بھی پیسے خرچ کر سکیں گے اور لائبلٹیز والوں کو بھی ہم ادائیگی کر سکیں گے۔ شوقیہ ڈاکٹر کی مریضوں کی زندگیوں سے کھلواڑ کی کوشش۔ سول ہسپتال ٹراما سینٹر میں منا بھائی MBBS پکڑا گیا۔ خود کو ڈاکٹر ظاہر کرنے کے لیے لیب کوٹ پہنا، حلیہ دیکھ کر گارڈز نے پکڑ کر پولیس چوکی کے حوالے کر دیا۔ وفاقی اردو یونیورسٹی میں سیمسٹر فیسوں میں اضافے کے خلاف درخواست۔ سندھ ہائی کورٹ نے فیسوں کے اضافے سے یونیورسٹی کے فیصلے پر حکم امتناع جاری کر دیا۔ شعبہ قانون BA سمیت مختلف شعبوں کے سیمسٹر فیس میں 50% اضافہ کیا گیا۔ غریب طلبہ اتنی فیس کہاں سے ادا کریں گے؟ طلبہ کا موقف، کہا قانون کے مطابق یونیورسٹی سالانہ 10% سے زائد فیس میں اضافہ نہیں کر سکتی۔ ہمدرد یونیورسٹی کے تحت پوسٹ گریجویٹ ڈپلومہ پروگرام کا آغاز۔ چیئرمین سندھ ہائر ایجوکیشن کمیشن طارق رفیق نے کہا تعلیم صوبوں کے سرحدوں تک محدود نہیں ہونی چاہیے۔ کراچی محفوظ شہر تصور نہیں کیا جا رہا۔ برطانیہ کے مختلف جامعات کے وائس چانسلر کراچی نے کراچی آنے کے بجائے اسلام آباد آئے۔ اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ بچوں کو کیا تعلیم دی۔ کراچی سے اندرون اور بیرون ملک جانے والی متعدد پروازیں منسوخ۔ اسلام آباد جانے والی ایئر بلو اور سیرین ایئر لائن پروازیں منسوخ۔ لاہور جانے والی PIA، سیرین اور ایئر بلو کی پروازیں منسوخ کر دی گئی۔ نجف جانے والی فلائی بغداد اور جدہ جانے والی فلائی ناز بھی منسوخ۔ اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مندی پر اختتام۔ 100 انڈیکس میں 83 پوائنٹس کی کمی، 78,444 پر بند ہوا۔ انٹر بینک میں ڈالر 8 پیسے سستا، 278 روپے 30 پیسے کا ہو گیا۔ سر سید یونیورسٹی اور HEC کے اشتراک سے اولمپک ڈے کی تقریب۔ سابق کپتان پاکستان ہاکی ٹیم اصلاح الدین سمیت پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اصلاح الدین نے اولمپکس گیمز میں پاکستان ہاکی کی نمائندگی نہ ہونے پر افسوس کا اظہار کیا۔ اس سال پیرس میں جو ہے وہ اولمپکس ہوں گے، پاکستان اس میں نمائندگی کر رہا ہے۔ انفارچونیٹلی جو ایک مین ٹیم ہوتی تھی ہمارے ہاکی، اس نے کوالیفائی نہیں کیا، وہ نہیں جا رہے ہیں۔ لیکن میں یہ کہوں گا کہ جو بھی ہمارے ایتھلیٹ اس میں حصہ لے رہے ہیں، میری اور ساری قوم کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو سخرو کرے اور ساتھ خیریت کے سرخوں کو اپنے وطن کو